बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साहिबजादा सलील। उम्मीद है आप दोस्त खैरियत से होंगे। 22 मई 2026 जुम्मे का मुबारक दिन है। एक बार फिर नाज़रीन आपकी खिदमत में हाजिर हैं। ईरान की तरफ से कुछ मुस्बत इशारे मिले हैं। जैसा कि हमने पहले अपनी वीडियो में ज़िक्र किया कि आर्मी चीफ़ का दौरा जो मुलतवी था, अब फौरी तौर पर पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आर्मी चीफ़ हंगामी दौरे पर तेहरान पहुँच रहे हैं। दो नुकात पे अब भी ईरान डटा हुआ है। इस हवाले से नाज़रीन बात करेंगे अमेरिका की गारंटी इस मुआहदे में कौन लेगा, इस पे बात करेंगे। साथ मुत्तहिदा अरब अमारात के लिए पाकिस्तान ने एक बड़ा बयान दिया है। गवादर की किस्मत अचानक जाग उठी है, इस पे नाज़रीन बात करेंगे। डिटेल में बात करने से पहले दोस्तों से गुजारिश है कि जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उन्हें अगर हमारी वीडियो पसंद आती है तो काइंडली सब्सक्राइब कीजिएगा। और जिन दोस्तों ने सब्सक्राइब किए हुआ है उनसे गुजारिश है कि वीडियो देखने के साथ ही लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपनी कीमती आरा से हमें ज़रूर आगाह करें। आपकी कीमती मशवरे हमारे लिए इंतहाई अहम होते हैं। नाज़रीन, ईरान से ख़बरें आ रही हैं। एक तो जो कतर का मीडिया है अल जज़ीरा, पहले ये ख़बरें पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो इंटी पाकिस्तान ज़्यादातर ख़बरें वो 1-1.5 साल से जो है वो चलाने लगा है, स्पेशली अफ़गान रजीम के हवाले से। जब आप कतर के मीडिया अल जज़ीरा का को देखेंगे तो वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मुकम्मल ख़बरें दे रहा है। ये जो पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की दौरे मुलतवी की ख़बरें आ रही थी, ये भी आज अल जज़ीरा ने चलाई थी, चूँकि बड़ा मीडिया आउटलेट है। अब इसके मुकाबले में एक बेहतर चीज़ हुई है कि अल अरबिया न्यूज़ जो अरब का है वो सामने आया है, वो ज़्यादा ख़बरें देता है। और अभी ये जो ख़बर फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की कि वो ईरान जा रहे हैं, उसकी कंफर्मेशन की ख़बर सबसे पहले अल अरबिया न्यूज़ ने दी है। तो अच्छा है कि एक मुकाबले में एक ऐसा न्यूज़ भी आ गया। पाकिस्तान के ताल्लुकात चूँकि अरब ममालिक के साथ ज़्यादा हैं, हमारा मीडिया बेहतरीन जा रहा है, मगर पाकिस्तान का मीडिया उस लेवल का नहीं है, माजरत के साथ, जिस तरह ये बड़े बड़े मीडिया हाउसेज़ हैं। हमारे मुल्क में सिर्फ अब तक हम कोई इंग्लिश का कोई अच्छा सा चैनल तक नहीं बना सके आज़ादाना तौर पर, जो आज़ादाना रिपोर्टिंग करें। बहरहाल ईरान की तरफ से दो ऐसे मामलात हैं अबनाए हुर्मुस को लेके और यूरेनियम की अफजूदगी को लेके जो मुल्क से बाहर जाने नहीं दे रहे, उस पे वो डटे हैं। ये शुरू से दो ऐसे नुकात आ रहे हैं जिस पे ईरान डटा हुआ है। और ईरान ने अबनाए हुर्मुस को मज़ीद वसी किया है, जिससे मुत्तहिदा अरब अमारात भी अब खुश नहीं है। अब यहाँ पे अमेरिका को सिर्फ ये चाहिए कि यूरेनियम की अफजूदगी उनके हवाले करें। सदर ट्रंप ने जो कल बयान दिया है, बड़ा बयान, कि हमें कोई ज़रूरत नहीं उनकी यूरेनियम की, हम उसे तबाह कर देंगे, उस यूरेनियम को हम ख़त्म कर देंगे, ज़ाया कर देंगे। और मगर ईरान के पास उसको रहने नहीं देंगे, क्योंकि अगर इसके पास रहता है तो मशरिक़ वस्ता के ममालिक जो है वो ख़तरे में पड़ जाते हैं। और मशरिक़ वस्ता के ममालिक ये इंतज़ार फिर नहीं करेंगे, अगर इस तरह कोई लड़ाई होती है तो फिर ये उसका इस्तेमाल करेंगे। इसीलिए किसी भी तौर पर इनके पास ये रहने नहीं दिया जाएगा। राइटर की ख़बर मैंने आपको इससे पहले वीडियो में दी कि राइटर जो बड़ा मीडिया आउटलेट है उसने कह दिया है कि मुश्तबा हमनाई ने बड़ा बयान दिया है कि हम यूरेनियम की अफजूदगी जो है वो मुल्क से बाहर जाने नहीं देंगे। उन्होंने एक बड़ा फ़ैसला कर लिया है और ये उनकी पॉलिसी बन गई है। इससे पहले, इस कार्रवाई से पहले जो 2025 में एक जंग तो लड़ ली ईरान ने, जून 2025 में 11 दिन की जो थी, इसके बाद ये दोबारा इन पे कार्रवाई की गई। अब और उस दौरान भी ये मान रहे थे, यही नुकात थे, ईरान सब कुछ मान चुका था, तो फिर ईरान पे चढ़ाई करने की ज़रूरत क्या थी। मगर चूँकि मजबूरी थी अमेरिका की, कहीं और से वो बताए जब डोरे कहीं और पे थी और वो उनको खींच रहे थे इस जंग में ज़बरदस्ती लाने के लिए, और ज़बरदस्ती लेके आए हैं। अब आगे आने वाले दिनों में 11 जून से लेकर 19 जून तक तो फुटबॉल का एक वर्ल्ड कप है अमेरिका में, जो एक बहुत बड़ा इवेंट है। तो ऐसा लग रहा है कि ये जो एक माह के लिए अब ये मुआहिदा, दस्तावेज़ और ये ड्राफ्ट तैयार किया जा रहा है ईरान में, ये एक माह के लिए होगा। और इस एक माह में कोई एक दूसरे के ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं की जाएगी और इसमें संजीदा नोयत के मुज़ाकरात होंगे। और उनमें दोनों अतराफ़ से जो मुज़ाकराती वफ़द होगा वो उसमें बैठेगा और वो पाकिस्तान में होंगे, इस्लामाबाद में। बड़ी ख़बर यही है। पाकिस्तान नाज़रीन सालसी का जो किरदार अदा कर रहा है उसके मुख्तलिफ़ एंगल्स हैं। अगर इस अल्लाह करे कि ये जंग रुक जाए, क्योंकि
किसी भी मुल्क के मफाद में नहीं है, बल्कि पूरी दुनिया के लिए एक ज़हमत बनी हुई है। इस टाइम पे ममालिक को मुश्किलात आ रही हैं और जंग में किसी की खैर नहीं होती, उसमें किसी की खुशी नहीं होती, हर जगह पे दुख और गम होता है। मगर अगर इस कशीदगा सूरत हाल को आप देखें और अगर ये ख़त्म होते हैं, दोनों हालतों में पाकिस्तान की और दीगर ममालिक के, हर ममालिक की अपनी प्रायोरिटीज़ होती हैं, उनके अपने मफादात उससे वाबस्ता होते हैं। मगर पाकिस्तान जो सालसी का किरदार अदा कर रहा है, आप यकीन जाने ऐसा लग रहा है पाकिस्तान ने फुली अपने आप को झोंक दिया है इसमें कि हर तरीके से इसको रोका जाए, ये जो कशीदगी चल रही है। अगर कशीदगी में आप देखें तो इससे पहले वीडियो में हम डिटेल बता चुके हैं कि उससे पाकिस्तान में भी फ़ायदे, अपना हुर्मुज़ में जितना कशीदगी रहेगी उतना पाकिस्तान के हक़ में है। पाकिस्तान का गवादर पोर्ट, पाकिस्तान का कराची कासम पोर्ट, ये उठेंगे इससे। अब भी आज भी हम देख रहे थे गवादर में बड़े अरसे बाद एक तो वहाँ पे जहाज़ बड़े ज़्यादा हो गए हैं और गवादर की एक किस्मत ऐसा समझिए कि खुल गई है। पनामा का एक बड़ा बहरी जहाज़ जो है वो लंगर अंदाज हुआ है वहाँ पे, और भी मुत्तहिदा अरब अमारात के और सऊदी अरब के वहाँ पे बहरी जहाज़ इस टाइम पे मौजूद हैं। वहाँ पे रोज़गार के मौके पैदा हो रहे हैं। तो अगर ये इसी तरह आगे चलता रहा तो ये एक कारोबारी हब बन जाएगा, तिजारत का हब बन जाएगा। और कुवैत भी कोशिश कर रहा है, सऊदी अरब भी कोशिश कर रहा है, जो हम बार बार कर रहे हैं कि पाकिस्तान को, इन अरब ममालिक को और स्पेशली चीन की मदद लेके अपने इस गवादर को और पोर्ट कासम को, पाकिस्तान को दोबारा जो है वो इसको आबाद करना पड़ेगा। चीन की भरपूर तावन के साथ सऊदी अरब आपके पास उसका दिफाई मुआहिदा हो गया, दिफाई पैक में है। तो कोशिश करनी चाहिए कि सऊदी अरब जो इन्वेस्टमेंट कर रहा है उसको जल्दी लेके आएँ। कुवैत ने जो ऐलान किया है उसके साथ सीरियस बातचीत होनी चाहिए। चीन को मज़ीद इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी और एक आध ममालिक को कतर को बीच में शामिल करना पड़ेगा। ये एक हब बनता जाएगा, ऑयल स्टोरेज एरिया बनता जाएगा। ये एक स्ट्रेटजिक के तौर पे जो है हमारे लिए तिजारत का हब बनता जा रहा है और इसमें पाकिस्तान की, चीन की और अरब ममालिक की बड़ी जीत है। अपना हुर्मुज़ आगे मज़ीद मुश्किलात भी पैदा कर सकता है, इसलिए अगर ये मामला रुक भी जाते हैं तो अरब ममालिक और चीन इस पे मुत्तफ़िक हैं कि ये गवादर का एरिया जो है ये इंतहाई अहम है तिजारत के लिए। अब अगर पाकिस्तान की कोशिशें होंगी तो उम्मीद है अपने रब से कि हाँ, हमारा ये तिजारत जो बंदरगाह हमारी है ये आगे जाएगी और यहाँ पे तिजारत के मौके मज़ीद पैदा होंगे और दीगर दुनिया की बंदरगाहों की तरह ये बंदरगाह जो है ये भी तिजारत के लिए एक मौजूद जगह करार पाएगी और पूरी दुनिया यहाँ पे तिजारत करेगी। जो नाज़रीन दो बड़े नुकात हमने बयान कर दिए हैं, उस पे वज़ीर ख़ारजा जो ईरान के हैं अब्बास इराक़ची, उनकी भी ख़बर आई है कि अमेरिका और ईरान के माबैन जो जारी मुज़ाकरात में कुछ इशारे जो मिले हैं, उसमें अब्बास इराक़ची ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पे एक सिलसिलावार पैगाम में कहा है कि मौजूदा कशीदा सूरत हाल के बावजूद बातचीत के अमल में मुहतात उम्मीद पाई जा रही है। थोड़ा बहुत उनको अंदाज़ा हो गया कि अच्छा है, ताहम इनके बकौल सफारतकारी ही आगे बढ़ने का वाहिद रास्ता है। इनका कहना है कि ईरान ने अपना हुर्मुज़ में जहाज़रानी को मुनज़्ज़म करने के लिए एक नई बहरी अथॉरिटी कायम की है। ये जो नई बहरी अथॉरिटी कायम की है और इसका एक नक्शा भी जारी किया है, इससे मुत्तहिदा अरब अमारात को मसला बना है। अब इनके अख्तिलाफ़ात मुत्तहिदा अरब अमारात से मज़ीद बढ़ गए हैं। ये जो ईरान के वज़ीर ख़ारजा फरमा रहे हैं, इस पे मुत्तहिदा अरब अमारात और इनके माबैन तनाज़ा मज़ीद बढ़ गया और इनके पहले भी जज़ीरों पे अख्तिलाफ़ात हैं। अब मज़ीद इख्तिलाफ़ात इनके सीरियस होंगे। अरब ममालिक के साथ ईरान के पहले से ही बड़े मामला चले आ रहे हैं। 1922 से लेके कुवैत के जो 2/3 हिस्सा है बरतानवी टाइम पे ये इनके हवाले किया गया था। फिर मुत्तहिदा अरब अमारात 1971 में जब बरतानिया यहाँ से जा रहा था तो फिर रासुल खेमा और शारजा का एरिया जो तम अकबर और तम असगर और अबू मूसा जजीरा 92 में ये फिर ईरान ने मुकम्मल तौर पे कब्ज़ा कर लिया था। तो ज़मीनों के अख्तिलाफ़ात इनके पहले से चले आ रहे हैं। अब इनके समंदरी हुदूद के रास्ते जो हैं उनमें भी तनाज़ात पैदा हो गए हैं। जो अब्बास इराक़ची साहब हैं, उनका कहना है कि मुज़ाकराती अमल में दो बड़ी रुकावटें दरपेश है। एक जानब अमरीकी फ़ौरी तौर पे जोहरी प्रोग्राम पे बात करना चाहता है, जबकि ईरान इससे कबल 30 रोज़ एतमाद सादी का वक्त देने पर जोर दे रहा है। दूसरी जानब अपनाए हुर्मुज़ में फ़ीस या टोल सिस्टम के क़ियाम में दोनों ममालिक के दरमियान शदीद इख्तिलाफ़ात पाए जाते हैं। अब्बास इराक़ची ने कहा कि मुज़ाकरात का ख़त्मी मुसव्वदा तैयार कर चुके हैं, ताहम ये दो बड़े नुकात अब भी किसी ख़त्मी मुआहदे की राह में रुकावट हैं। इनके मुताबिक
اس تعطل کو ختم کرنے کے لیے واضح موقف، سمجھوتا اور فیصلہ کن اقدامات کی ضرورت ہے، اور انہوں نے خبردار کیا ہے کہ ان معاملات کو حل نہ کرنا خطرے سے خالی نہیں ہے۔ تو پاکستان کے فیلڈ مارشل عاصم منیر جو جا رہے ہیں وہ اسپیشلی اسی میں جا رہے ہیں، اور ان کی ایک خوبی یہ بھی ہے کہ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے وہ سیدھا سیدھا بات کر لیتے ہیں، امریکہ کے وزیر خارجہ مارکو روبیو سے بات کر لیتے ہیں، وائس پریزیڈنٹ جے ڈی وینس سے سیدھا سیدھا بات کر لیتے ہیں۔ تو جو بھی، کیونکہ ثالثی کے لیے امریکہ نے مطلب ایسے سمجھے کہ فل پاور، جو اینی ٹائم بات کر سکتا ہے امریکہ کے صدر سے، ان کے وزیر خارجہ سے، ان کے وائس پریزیڈنٹ سے، یہ ایک سہولت ہے، تو اس سے یہ آسانی پیدا ہو رہی ہے، اور امید کی جا رہی ہے کہ جو ایٹمی پروگرام ہے، یورینیم کا ایشو چل رہا ہے 400 کلو گرام کا، اس پہ بھی فیلڈ مارشل عاصم منیر کوئی راستہ نکال لیں گے۔ مگر دوسری بار فیلڈ مارشل عاصم منیر کا جانا یہ کوئی ایسا جانا نہیں ہے کہ یہ واپس دوبارہ آ جائیں گے اور کچھ نہیں ہوگا ایک ماہ کا معاہدہ ہونے جا رہا ہے۔ ایک ماہ کے بعد سیریس بات چیت وفود کے پاکستان کے اسلام آباد میں شروع ہوں گی، جو میں کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کی بہت بڑی جیت ہوگی۔ ساتھ ہی ناظرین، پاکستان کے دفتر خارجہ نے متحدہ عرب امارات پہ جو گزشتہ روز حملے کیے گئے، کوئی کارروائیاں کی گئی الزہرہ براکا نیوکلیر پاور پلانٹ پہ، جو عرب دنیا کا پہلا پاور پلانٹ ہے جس میں وہ صرف بجلی کی مد میں 25% پورے یو اے ای کی بجلی جو ہے وہ اس سے پیدا کی جاتی ہے، اور وہ کوشش کر رہے ہیں، اس پہ انہوں نے اربوں ڈالر لگائے ہیں۔ کوشش یہ پہلا جوہری وہاں پہ پاور پلانٹ ہے عرب دنیا کا، اور ان کی کوشش یہی تھی کہ آگے جو ہے مہنگی گیس اور تیل سے آگے ہونے جا رہا ہے، اس کے اپنے عوام کو سستی بجلی فراہم کرنا، اس لیے انہوں نے زیادہ دور جو ہے اس ایٹمی پاور پلانٹ پہ دیا تھا۔ اور ایسے پہ وہاں پہ اگر تھوڑا یہاں پہ ڈیمیج ہوتا، تابکاری نکلتی، پھر بڑا ایشو ہوتا۔ تو اب اس کی تابکاری تو نہیں ہو رہی، اللہ کا رحم ہے، مگر ساتھ ہی پاکستان جو ہے اس کے حق میں آ گیا، پاکستان نے اس کی مذمت کی ہے۔ اس طرح کی کارروائیاں ایٹمی پاور پلانٹ پہ ہونی نہیں چاہیے۔ پاکستان کے دفتر خارجہ جو ہے اس معاملات میں متحدہ عرب امارات کے ساتھ کھڑا ہے۔ متحدہ عرب امارات اور پاکستان کے اختلافات موجود ہیں۔ متحدہ عرب امارات کا جو گاؤں جو ہے وہ اس ٹائم پہ زیادہ تر انڈیا کے ساتھ ہے۔ متحدہ عرب امارات کے ساتھ ہمارے تعلقات کافی پرانے تعلقات ہیں، اور اب یہ بیچ میں سرد مہری جو آئی ہے اس کو دور کیا جا رہا ہے۔ پاکستان اپنی بھرپور کوششیں کر رہا ہے۔ متحدہ عرب امارات چونکہ عرب ممالک میں ہمیں چھوٹا ملک لگ رہا ہے، مگر وہ سعودی عرب جیسے بڑے ملک سے پنگا لے رہا ہے، اس کی بڑی وجہ ان کے پاس مالی طاقت زیادہ ہے، اور انہوں نے یہ مالی طاقت جو حاصل کی ہے یہ انہوں نے اپنی تیل کے علاوہ، حالانکہ اگر تیل وہ 50 لاکھ بیرل فی ڈے نکال سکتے ہیں 5 ملین تک، تو اندازہ لگائیں کہ سارا تقریباً دار و مدار ان کا تیل پہ ہے، مگر نہیں، انہوں نے پراپرٹی، ریئل اسٹیٹ جو ہے اس پہ فوکس کیا، ایوییشن پہ جو انہوں نے فوکس کیا، ہوٹلنگ پہ انہوں نے فوکس کیا، اپنی سیاحت پہ انہوں نے جو ہے وہ فوکس کیا، تو وہ بہت سی چیزوں میں آگے گئے ہیں، اور اب وہ اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری جو ہے وہ تقریباً ہر ملک نے وہاں پہ کی ہوئی ہے۔ متحدہ عرب امارات نے مشکل وقت میں پاکستان سے 3.5 بلین ڈالر مانگے تھے، جس پہ ہم سارے پاکستانی بڑے پریشان بھی تھے، اور اس کے بارے میں پھر فیک خبریں چلائی گئی زیادہ تر، جو پرسوں ہم نے آپ کے ساتھ ڈیٹیل شیئر کی کہ اب تک 5 سالوں میں سب سے زیادہ پاکستانیوں کو نکالا جو ہے وہ آپ نے دفاعی پیک کرنے کے بعد سعودی عرب کے ساتھ، اس کے باوجود 1 لاکھ سے زائد لوگ سب سے زیادہ 5 سالوں میں جو نکالے ہیں سعودی عرب نے نکالے ہیں، اور 2026 میں اگر آپ وہ ریکارڈ فگر پوری دیکھ لیں تو 9,000 سے زائد جو ہیں مختلف جرائم میں پاکستانیوں کو نکالنے والا ملک جو ہے وہ سعودی عرب ہے۔ سعودی عرب میں ہمارے 25 لاکھ لوگ کام کرتے ہیں، متحدہ عرب امارات میں لگ بھگ 20 لاکھ لوگ کام کرتے ہیں، مگر متحدہ عرب امارات نے ان 2026 میں 3,000 لوگوں کو اب تک نکالا ہوا ہے۔ تو پروپیگنڈے کی جا رہے ہیں کہ 15,000 نکال دیے، لتشی کے لوگوں کو نکالا ہے، 18,000 کو نکالا ہے، 20,000 کو نکالا ہے۔ ایسا کوئی سسٹم وہاں پہ نہیں ہے کہ اس طرح کے بتائے جا رہے ہیں کہ حسن نام جس کا ہو، حسین نام جس کا ہو، عباس نام جس کا ہو، علی نام جس کا ہو، اس کو نکالا جا رہا ہے۔ ایسے بہت سے دوستوں کو میں جانتا ہوں جن کا علی نام ہے، جن کا حسین نام ہے، ہمارے دوست ہیں، اور اب تک وہ متحدہ عرب امارات میں باقاعدہ سے کام کر رہے ہیں۔ مختلف پروپیگنڈی کیے گئے، لوگوں کو نکالا گیا ہے، مگر وہاں پہ وائلیشن انہوں نے کی ہے اس تنازع کے دوران جو کشیدگی چلی آ رہی تھی۔ فوٹو لینا منع کر دیا تھا، قانون وہاں پہ تھا، آپ نے متحدہ عرب امارات کے قانون کو
بائی پاس کی ہے، وہاں پہ اپنی ویڈیو نکالی ہے، آپ نے سنیپ پہ دی ہے، اپنے دوستوں کو بھیجی ہے، آپ کے واٹس ایپ میں تھی، آپ نے گروپ میں پھیلائی ہے، آپ نے کسی کو بھیجی ہے، اس پہ لوگوں کو نکالا گیا. جس بندے کے موبائل میں بھی ویڈیو، اس کو بھی نکال دیا گیا ہے. لوگوں کو نکالا گیا ہے جنہوں نے وائلیشن کی ہے. بہرحال ایران کے اور متحدہ عرب امارات کے تعلقات میں کشیدگی زیادہ ہے. پاکستان کے متحدہ عرب امارات کے تعلقات میں وہ کشیدگی نہیں ہے. اسے ہم آسانی سے ریکور کر سکتے ہیں اور پاکستان کو کرنا بھی چاہیے. تمام تر ممالک کے ساتھ اپنے تعلقات کو برقرار رکھنا پاکستان کی خارجہ پالیسی کی کامیابی تصور ہوگی. آپ اگر ترکی کو دیکھیں تو ترکی کے اسرائیل کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں. آپ اذربائیجان کو دیکھیں جس کے پاکستان کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، ترکی کے ساتھ بھی اچھے تعلقات ہیں، مگر ان کے اسرائیل کے ساتھ بڑی تجارتی تعلقات ہیں. پائپ لائن گیس کی بھی جا رہی ہے اور تیل کی بھی جا رہی ہے اذربائیجان سے. حالانکہ ہمارے تعلقات اسرائیل کے ساتھ نہیں ہیں، مگر پھر عرب ممالک کی اگزامپل میں نے اس لیے دی کہ عرب ممالک کو بلا وجہ اپنا دشمن نہیں بنانا چاہیے. ان کو لگ رہا تھا کہ آپ اوپنلی ہمارے ساتھ کھڑے ہوں گے اور اس جو کارروائی ایران نے کی ہے اس میں آپ ایران کی حمایت نہیں کریں گے. پاکستان نے ایک نیوٹرل، اپنے آپ کو ایک نیوٹرل کے طور پہ پیش کیا، اور چونکہ ہم ایران کے پڑوس میں ہیں جو ان کو اندازہ نہیں ہو رہا. ہر ملک اپنے مفاد کو دیکھ رہا ہے، اور پاکستان چونکہ باؤنڈری پہ ہے، 904 کلومیٹر کا بارڈر شیئر کر رہا ہے، اور پاکستان کے اندر اہل تشیع کی تعداد 4-4.5 کروڑ کے قریب ہے. تو بڑی تعداد پاکستان میں بھی موجود ہے. ایک پورے ملک کی تعداد موجود ہوتی ہے 3-4-5 کروڑ. اب ایران کی ٹوٹل آبادی 9 کروڑ ہے. دنیا میں دوسرا بڑا ملک اہل تشیع کا پاکستان ہے. 9 کروڑ کے بعد سب سے زیادہ جو ہے وہ ہمارے ساتھ ہے. تو پاکستان بڑی احتیاط کر رہا ہے. اس سے بھی بڑی بات، اگر یہ موجودہ رجیم جو ہم بار بار کہتے ہیں اگر چینج ہو جاتی ہے تو اختیار کس کے پاس آئے گا؟ کس کے من پسند کی حکومت بنے گی؟ کیا وہ پاکستان کے فائدے میں ہوگی؟ کیا وہ پاکستان کے وارے میں ہوگی؟ ایک طرف انڈیا ہوگا، ایک طرف افغانستان ہوگا، اور تیسری طرف آپ کے پھر وہ رجیم بیٹھ جائے گی جو امریکہ اور اسرائیل کے پسند کی رجیم ہوگی تفتان بارڈر پہ. تو آپ کا پھر کون سا بارڈر آپ کا سکیور ہوگا؟ آپ کا کون سا بارڈر جو ہے وہ محفوظ ہوگا؟ تین اطراف سے پھر معاملات خراب ہوتے ہیں. تو میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ پاکستان اپنے مفاد میں بھی کوشش کر رہا ہے. سب سے پہلے پاکستان نے پریارٹی پہ رکھا ہے کہ کسی بھی طور پہ موجودہ رجیم جو ہے ایران کی وہ چینج نہ ہو. امریکہ نے تو اپنی کوشش کر لی. بہرحال ایران بھی بہادر لوگ ہیں کہ امریکہ کے اتنے تابڑ توڑ کارروائیوں کے بعد بھی ان کی جو لیڈرشپ تھی وہ تو شہید ہو گئی، مگر ان کی جو نئی لیڈرشپ ہے 2.0 مجتبیٰ ہمنائی، وہ ڈٹ کے کھڑے ہیں. اور دوست اکثر کہتے ہیں کہ یار اتنے لوگ سائڈ پہ ہو گئے ہیں، اتنے لوگ جو ہیں ان کو راستے سے ہٹا دیا گیا ہے، اور ایران کے پاس ہے کیا؟ ایران کا دفاعی نظام جو ان کے دفاعی نظام ہے، کوئی بڑا دفاعی نظام ان کے ساتھ نہیں ہے جس سے وہ مار کھا رہے ہیں. ابھی سیاد وغیرہ انہوں نے اس کو تھوڑی امپرومنٹ اس میں کی ہے، مگر پھر بھی اس حد تک نہیں کی جس حد تک ان کو کرنی چاہیے تھی. رشیا کا ان کے ڈیفنس سسٹم S-300 ان کے ساتھ تھے جو زیادہ تر جو ہے وہ اس جنگ کے دوران جو ہے وہ تباہ کر دیے گئے تھے. مگر اب دوبارہ بھی چند جو پڑے ہیں 3 S-300 وہ اتنے کارآمد نہیں ہے جتنے S-400 ہوتے ہیں یا تھرڈ پیٹریاٹ امریکہ کے. اس سے کمپیئر کرتے ہو امریکہ کے تھرڈ پیٹریاٹ سے یا اسرائیل کے ڈیوڈ سلنگ سے، تو وہ کافی ایرو وغیرہ ایرو 3 اور ایرو 2 وہ کافی آگے ہیں. اور ان کے پاس جو سب سے بڑی کمزوری ان کی ہے وہ یہی ہے. اگر ان کا دفاعی نظام مضبوط ہوتا تو یہ اتنی کارروائیاں جو ایران کے اندر ہوئی ہیں یہ نہ ہوتی. پھر F-35 5th جنریشن کے فائٹر جیٹ، پھر وہ بھی ان میں بھی پھر ان کے پائلٹ میں بھی گردہ نہیں تھا کہ وہ آ کے اتنی ہمت دکھاتے اور ان کی ٹیریٹری میں جو ہے ان کی فضائی حدود میں جو ہے وہ گھستے. مگر چونکہ دفاعی نظام انتہائی ان کا کمزور ہے، انہوں نے اس پہ زیادہ کام نہیں کیا. انہوں نے زیادہ کام جو ہے وہ اپنے میزائل پروگرام پہ، اپنے ڈرون ٹیکنالوجی پہ انہوں نے اس پہ فوکس رکھا. مزید خبریں ناظرین نے سوال احتیاط دیا، اس پہ ڈیٹیل سے بات کرتے ہیں. فی الحال کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.